Assalamu alaikum, it's Umar Lifewala signing in from the platform of I am Let's Go Together, and today we are live to create another positive perception in your life. आज का जो हमारा सेशन है वो जुम्मतुल मुबारक के ऊपर हम लोग दीन थॉट्स शेयर कर रहे हैं और कोशिश करेंगे कि इस सेशन के आखिर में कोई ऐसी परसेप्शन आप लोगों के साथ शेयर कर सकें जिससे आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आ सके। आज का जो हमारा सेशन है वो प्योरली इस चीज़ के ऊपर मुनहसर है कि हमने अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनी ख्वाहिशात का इजहार सिर्फ़ अल्लाह ताला से करना है। याद रखें कि जब भी हम किसी भी चीज़ से रिलेट करते हैं अपनी ख्वाहिशात को और हम कहते हैं कि यार किसी भी बंदे ने हमें उस अपॉर्चुनिटी को जो है वो शेयर करना है, या कोई शख्स जो है वो मुझे इस प्रॉब्लम में हेल्प कर सकता है, यहाँ तक कि अगर आप इस चीज़ को अपने जहन में रखते हैं कि आपके जेब में अगर पैसे हैं तो आप अपनी ख्वाहिशात या अपनी किसी भी ख्वाहिश को आप पूरा कर सकते हैं, तो ये भी एक हद तक जो है वो शिर्क के ज़ुमरे में आता है कि आप ये समझते हैं कि पैसे जो हैं वो आपकी ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं, जबकि यकीन कामिल या यकीन मुकम्मल जिसे हम कह सकते हैं वो यही है कि आप अल्लाह ताला की के ऊपर जो है वो डिपेंडेंट रहें और ये अपने जहन में याद रखें कि जो भी आपकी ज़रूरत है वो अल्लाह ताला पूरी कर रहा है। अल्लाह ताला एक बात जो हमेशा हम लोग अपने सेशंस में कह रहे होते हैं और उस चीज़ को हम हमेशा कोशिश करते हैं कि अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करते रहें कि अल्लाह ताला आपकी ज़रूरियात को बखूबी जानता है और वही आपकी ज़रूरियात को पूरा कर रहा है, और जितनी ज़रूरियात आप जितनी ख्वाहिशात अल्लाह ताला से कर सकते हैं वो आप कर सकते हैं, और अल्लाह ताला आपकी ज़रूरत के मुताबिक आपको वो अता भी कर रहा होता है। अब ये कैसे हो सकता है कि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें? वो सिर्फ़ उसी सूरत मुमकिन है कि हम ये मान जाएं कि अल्लाह ताला हमारी ज़रूरत को पूरी कर रहा है और हमारी ज़रूरत मुकम्मल है, हमारी ज़रूरत जो हमारी ख्वाहिश है वो पूरी है। ये परसेप्शन जो कायम है करना वो इतना इम्पॉर्टेंट है कि मेरे एक टीचर थे, वो हमेशा ये बात कहते थे, वो जब पानी पी रहे होते थे ना, वो कहते थे कि यार यहाँ तक इस सोच को प्रिवेल करने की ज़रूरत है कि ये पानी जो है ना ये मेरी प्यास नहीं बुझा रहा, बल्कि अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला ने इसको हुक्म दिया है कि मेरा बंदा इस वक्त पानी पी रहा है और उसकी प्यास बुझ जाए। अगर आपको कभी लगे कि आप पानी पी रहे हैं और आपकी प्यास नहीं बुझ रही, तो इस यकीन को अपने जहन में मुकम्मल करके उस पानी को पिएं कि अल्लाह ताला मेरी प्यास बुझा दे, और बिस्मिल्लाह पढ़कर जिस तरीके से 3 सांस से आपने पानी पीना है उस तरीके से आप पानी पिएं तो आपकी प्यास बुझ जाएगी। तो इस यकीन को बेसिकली कायम करना है कि आपकी ज़रूरत, आपकी भूख जो है वो खाना नहीं मिटा सकता। आपकी भूख अल्लाह ताला की रहमत से अल्लाह ताला ने वो हुक्म दिया उस खाने को कि वो आपकी भूख मिटा दे, तब आपकी भूख मिटेगी। तो यकीन कामिल जो है वो यही है कि अल्लाह ताला आपकी ज़रूरियात को पूरा कर रहा है। वो ज़ात जानती है कि आपको क्या चीज़ आपकी ज़रूरत है। अल्लाह ताला से मांगें, अल्लाह ताला के सामने सरबसजूद हों और इस यकीन को कायम रखें कि पानी प्यास नहीं बुझा रहा, बल्कि अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला का हुक्म वो आपकी प्यास को बुझा रहा है। आपकी भूख खाना नहीं मिटा रहा, आपकी जेब में पैसे आपकी ज़रूरियात को पूरा नहीं कर सकते, बल्कि अल्लाह ताला का हुक्म, अल्लाह ताला के फ़ैसले आपकी ज़रूरियात को पूरा कर रहे हैं। इस यकीन को अगर आप कायम कर लेंगे तो आप परेशानियों से निकल आएंगे, आप उन सेल्फ सेंटर्ड प्रॉब्लम से निकल आएंगे। आप ये सोचना छोड़ देंगे कि यार ये बंदा मेरी ये हेल्प करेगा तो मैं इस प्रॉब्लम में से निकलूँगा। अल्लाह ताला ने कह दिया कि जब मैं किसी को फ़ायदा पहुँचाना चाहूँ तो कोई ऐसी दुनिया की ताकत नहीं है जो उसको नुकसान पहुँचा सके, और अगर मैं नुकसान पहुँचाने का फ़ैसला कर लूँ तो कोई दुनिया की ऐसी ताकत नहीं है जो उसको फ़ायदा पहुँचा सके। इस यकीन को आपने अपने साथ रखना है। आपको लोगों से जो इन्फ्लुएंस है लोगों का, लोगों की जो आपके ऊपर एक बोझ है, वो सारी चीज़ें आपके ऊपर से हट जाएंगी। आप बहुत रिलैक्स फील करेंगे। अल्लाह ताला ने ये ज़िंदगी को बग़ैर बोझ के बनाया है। ये जितना भी बोझ है ये हमारी ख्वाहिशात का है। अपनी ख्वाहिशात और अपनी ज़रूरियात के अंदर फ़र्क पैदा कीजिए और मुतमईन ज़िंदगी गुजारिए। जो अल्लाह ताला ने आपको अता किया है उसको एंजॉय कीजिए। अल्लाह ताला से अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए। मेरे एक टीचर हमेशा ये बात कहते थे कि शुक्र करने वाला इंसान जो है ना, उसी को समझ आती है कि शुक्र करना है जो किसी भी चीज़ के बारे में गौर व फिक्र करता है। अगर आप ये सोचेंगे कि अल्लाह ताला ने आपको ये चीज़ अता की है तभी आप शुक्र बजा लाएंगे, अगर आप ये सोचेंगे कि यार मुझे ये चीज़ नहीं मिली तो आप कभी भी शुक्र नहीं अदा कर सकते। तो शुक्र का डायरेक्टली रिलेशन जो है वो
آپ کی ان چیزوں کی طرف غور کرنے سے ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہیں. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے تبھی آپ اپنی زندگی میں اور اچیومنٹس آپ اچیو کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ اپنا بوجھ اتار رہے ہوں گے. جس وقت آپ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوں گے آپ کو پتہ ہوگا کہ یار یہ چیزیں میرے پاس ہیں. ہم ہمیشہ اپنے سیشنز میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اپنے گریجویٹس کو یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں کہ شارٹ ٹرم گولز پیدا کریں. شارٹ ٹرم گول سے کیا ہوتا ہے, آپ جب اچیو کرتے ہیں تو آپ خوش ہوتے ہیں, آپ کہتے ہیں یار میں نے یہ چیزیں اچیو کر لیں. ان اچیومنٹس کی وجہ سے بیسیکلی آپ کی انرجی انہانس ہو رہی ہوتی ہے, آپ اور بہتر پرفارم کر رہے ہوتے ہیں, آپ کی ایفرٹس جو ہیں وہ آپ کو پے آف کر رہی ہوتی ہیں, تو آپ کی ہمت بڑھ جاتی ہے. اسی طریقے سے جب آپ اپنی زندگی میں جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے اس کا شکر ادا کریں گے تو آپ اور زیادہ کوشش کر سکیں گے, اور زیادہ خوش رہ سکیں گے, اور زیادہ جو ہے وہ آپ کی پرفارمنس امپروو ہوگی. یہی وہ ساری چیزیں ہیں جو بڑی مائنر سی ہیں, بڑی چھوٹی سی ہیں, لیکن ان کا ایفیکٹ بہت بڑا ہے. جب بھی ہم اب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کسی بھی نعمت پر, تو اللہ تعالیٰ بھی ہم سے خوش ہوتا ہے, وہ ہمیں اور عطا کرتا ہے, اور ہماری بھی انرجی جو ہے وہ ڈبل ہو جاتی ہے کسی بھی چیز کو پرفارم کرنے کی. آج کا سیشن یہیں پر کلوز کرتے ہیں اس کنکلوژن کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے آلریڈی آپ کو تمام چیزیں عطا کی ہوئی ہیں. ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی ہی قدرت ہے کہ وہ آپ کی ضروریات کو پورا کر سکے. نہ ہی پیسے آپ کی ضرورت کو پورا کر سکتے ہیں, نہ ہی پانی آپ کی پیاس کو بجھا سکتی ہے, نہ ہی کھانا آپ کی بھوک کو مٹا سکتا ہے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہ ہو. اس یقین کو اسٹرانگ کر کے, کنکریٹ کر کے اگر آپ زندگی گزاریں گے, اگر آپ یہ چیز مان لیں گے کہ میں نے جو بھی چیز مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی عطا کرنے والا ہے, تو لوگوں کا بوجھ آپ کے اوپر سے ہٹ جائے گا. خواہشات اور ضروریات کے اندر فرق پیدا کیجئے, اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ نعمتوں کا شکر ادا کیجئے. زندگی بہت خوبصورت ہے, اللہ تعالیٰ نے بالکل اس میں بوجھ نہیں دیا. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو. یہیں پر اس سیشن کو کلوز کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ تمام سننے والوں کو اس دنیا کے بعد کی تمام بھلائیوں اور کامیابیاں عطا فرمائے, اور اس دنیا کے بعد کے ہر خسارے نقصان سے بچائے. اور جب بھی آپ کسی پرابلم میں ہوں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ اس سے سیکھ کے نکلیں, یہ بہت ضروری ہے. جب بھی آپ کی زندگی میں پرابلم آتا ہے, دیٹ سچویشن از بیسکلی ٹو ٹرانسفارم یو ٹو بی اے بیٹر پرسن. اور اگر آپ اس پرابلم کے اندر سیکھتے ہیں, کچھ نیا لرن کرتے ہیں اور اس پرابلم کو ٹیکل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پرابلم کس لیے پرابلم ہے؟ کیونکہ یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو سالو اٹ. اف یو نو ہاؤ ٹو سالو اے پرابلم, دیٹ از ناٹ اے پرابلم فار یو. تو بیسکلی پرابلم آتا ہی اس لیے ٹو لرن مور, ٹو بی اے بیٹر پرسن. اگر آپ اس سینیریو کے اندر اپنی انرجی کو بوسٹ کرتے ہو, کوشش کرتے ہو, نئی چیزیں لرن کرتے ہو, تو اس پرابلم میں سے آپ نکل آتے ہو. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام سننے والوں کو اس دنیا کے بعد کی تمام بھلائیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے, اس دنیا کے بعد کے ہر خسارے نقصان سے بچائے. اور دعا کرتے ہیں جتنے بھی لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے. جتنے بھی لوگ پریشان ہیں کسی بھی وجہ سے, قرض کی وجہ سے, کسی بھی وجہ سے وہ پریشان ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے. کوشش کریں کہ آج کا دن جمعہ کا دن ہے, تو اس میں آپ سورہ کہف کی تلاوت کریں. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کی تمام خواہشات کو پورا فرمائے. اور اپنے ارد گرد رسپانسبلٹی اٹھاتے رہیں. جتنا زیادہ آپ رسپانسبلٹی اٹھائیں گے اتنا زیادہ آپ بہتر پرسن بننے کی طرف بڑھ جائیں گے. خوش رہیں, اپنے ارد گرد رسپانسبلٹی اٹھاتے ہوئے ایک اور کام کریں. ہم نے 1 ٹری ڈرائیو سٹارٹ کر چکے ہیں. اپنے ارد گرد کہیں بھی ایک درخت لگائیں, اس کو پانی دیں, اس کی رسپانسبلٹی اٹھائیں, اپنے انوائرمنٹ کی رسپانسبلٹی اٹھائیں, اپنے لوگوں کی رسپانسبلٹی اٹھائیں, اور کوشش کرتے رہیں کہ آپ کے ہونے سے آپ کے ارد گرد رہنے والے لوگوں کی زندگی پہ فرق پڑتا رہے. آئی ایم ایک ایسا ادارہ ہے جو پرفارم کرنے کی کوشش کر رہا ہے ہر اس انڈیویجول کے ساتھ جو یہ سوچتا ہے کہ اس کی زندگی جو بھی آج ہے وہ کل اس سے بہتر جی سکتا ہے. ہم لوگ بہتر پرسیپشن شیئر کر رہے ہیں, صرف اس سوچ کو پریویل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کے اندر آپ مطمئن رہ سکیں, جس کے اندر آپ یہ کہہ سکیں کہ میری زندگی مکمل ہے, میں آلریڈی وہ سب کچھ انجوائے کر رہا ہوں جو میری زندگی میں خوش رہنے کے لیے ضروری ہے. یہ سوچ اگر ہمارے اندر آ جائے تو ہماری زندگی آسان ہو سکتی ہے. It's Umar Life Wala signing out from the platform of I am. Let's go together. Thank you all. Assalamu alaikum.